बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन हम इस व्लॉग में तीन बड़ी अहम खबरें आपके सामने रखनी है। एक तो 40 मिनट की अडयाला जेल में अहम तरीन मुलाकात हुई है जिससे आपको अपडेट करना है, और दूसरी बड़ी खबर नाज़रीन मलिक रियाज के हवाले से। मलिक रियाज भी इस वक्त डट चुके हैं और इस्टेब्लिशमेंट के सामने वो डट चुके हैं और इस्टेब्लिशमेंट को मज़ीद एक्सपोज कर दिया है मलिक रियाज ने। और इस वक्त इमरान खान ने सबको इनकलाबी बना दिया है। मलिक रियाज हूँ, वो मौलाना फजल रहमान हूँ। आपको याद होगा कि अभी हाल ही में मौलाना फजल रहमान साहब का भी बयान आया है कि मैं जो है वो बैरून मुल्क जा रहा हूँ, मैं इस्टेब्लिशमेंट की ग़ुलामी जो है वो कबूल नहीं करूँगा, मर जाऊँगा। और आपको पता है ये बयानियाँ, ये नारा, ये तमाम अल्फाज इस तरह की इमरान खान जो है वो इस्तेमाल करते थे। और तीसरी बड़ी खबर नाज़रीन का, आपको पता है कि इमरान खान वाला जो जिन है वो इनसे नहीं पकड़ा जा रहा, वो इनसे नहीं संभल रहा। तो मौलाना फजल रहमान साहब ने भी, आपको पता है कि जिन जो निकाला हुआ है, जो कट्टा खोला हुआ है, जो डटा हुआ है, जिस तरह मैंडेट के ऊपर डाका मारा गया, तो मौलाना फजल रहमान साहब को बिठाने के लिए या मौलाना फजल रहमान साहब को मनाने के लिए उनको कौन सी बड़ी डील ऑफ़र की गई है, ये इस व्लॉग में तीन बड़ी खबरें आपके सामने रखने जा रहा हूँ। नाज़रीन हम तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह मेरे जितने भी नए आने वाले दोस्त हैं, भाई हैं, बहनें हैं, उन तमाम से यही दरख्वास्त है कि इस नई चीज़ को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा क्योंकि आपके जो लाइक्स हैं, कमेंट्स हैं, वो इस चीज़ की बहुत बड़ी मदद है, क्योंकि जितना ज़्यादा आप लाइक करेंगे, कमेंट्स करेंगे, उतना ही ज़्यादा इसको देखा जाएगा। और ये आप ही के लिए जो है वो हम काम करते हैं और इससे हमारी जो है वो हौसला अफजाई होती है। नाज़रीन काम सबसे पहले जो है वो मलिक रियाज वाला जो मामला है, बड़ी खबर जो है वो आपके सामने रख देते हैं। और वो ख़बर ये नाज़रीन काम, आपको याद होगा कि मलिक रियाज के हवाले से बड़ी देर से अफवाहें चल रही थी कि वो इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ वादा माफ़ गवाह बनने जा रहे हैं, इंटरव्यू आ रहा है, रिकॉर्ड हो गया है। और फिर अभी कल से खबरें चल रही हैं कि इमरान खान के ख़िलाफ़ कोई और एक गवाह जो है वो आने वाला है। तो मलिक रियाज की जानिब से तो नाज़रीन काम अलल ऐलान जो है वो चिट्टा ऐलान कर दिया गया कि जनाब मैं डट के खड़ा हूँ। उन्होंने क्या इस हवाले से गुफ्तगू की वो आपके सामने रखते हैं, लेकिन जुल्फ़ी बुखारी के हवाले से भी चीज़ें चल रही थी और जुल्फ़ी बुखारी ने भी रात ट्वीट किया। उन्होंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह मेरी जो फैमिली है वो सेव है और कभी ये नहीं हो सकता कि जनाब इमरान खान के ख़िलाफ़ जो है वो मेरा बयान आए, और अगर बयान आता भी है तो उसको सच न समझा। नाज़रीन हम मलिक रियाज ने क्या कहा है और किस तरह एक्सपोज किया है वो ज़रा सुने। आज उन्होंने ट्वीट किया है और लबकुशाई की है और उन्होंने इस्लामाबाद वालों से सीधी सीधी यूँ कह लें कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ टक्कर। और मलिक रियाज के हवाले से आप देखें कि वो शख्स है, बिजनेसमैन जो होता है वो अपना फ़ायदा देखता है, वो अपना नफ़ा देखता है और हमेशा कंप्रोमाइज़ हुआ है मलिक रियाज। और इस वक्त कितना नुकसान हो रहा है लेकिन इस वक्त डट गया। जैसे मैंने बात की कि इमरान खान को देख कर के सारे इनकलाबी बनते जा। नाज़रीन उन्होंने ट्वीट किया, उन्होंने कहा मेरी सारी ज़िंदगी अल्लाह ताला ने हमेशा मुझे अपने असूल पर कायम रहने की रहनुमाई की है कि मैं किसी भी मामले में सियासी फ़रीक ना बनूं। यानी कि उन्होंने किसी भी मामले में सियासी फ़रीक बनने से इनकार किया। उसके बाद उन्होंने कहा अब 1 साल से ज़्यादा अरसे से मुझ पर समझौता करने के लिए बहुत दबाव है। और अब देखें फिर वो एक्सपोज कर रहे हैं, ये समझौता करने के लिए दबाव कौन डाल रहा है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कौन करवा रहा था? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को गिरफ्तार कौन करवा रहा था? उनके ऊपर जुल्म सितम ज़्यादती किन की जानिब से की जा रही थी? अब ये चीज़ें जो हैं वो ढकी छुपी नहीं हैं। उसके बाद नाज़रीन काम उन्होंने कहा कि लेकिन मैं कभी भी किसी की मैं कभी भी किसी को इजाज़त नहीं दूंगा कि वो मुझे सियासी मकासद के लिए प्यादे के तौर पर इस्तेमाल करें। यानी कि उन्होंने सीधा सीधा ये मैसेज दिया कि अगर आप मुझे सियासी प्यादे के तौर पर इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आपकी भूल है। उसके बाद नाज़रीन उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में जदीद तरीन प्रोजेक्ट्स मुतारिफ़ करवाने पर मुझे और मेरे कारोबार को हमेशा निशाना बनाया गया। 1996 से आज तक मुल्क की तरक्की में किरदार अदा किया, सज़ा भुगत रहा हूँ। मैंने माजी में अल्लाह ताला की मदद से इस तरह के दबाव का पूरी हिम्मत और ताकत के साथ सामना किया। आज भी ज़ाती हैसियत में पूरे यकीन के साथ कह सकता हूँ और माई डेड बॉडी। यानी कि उन्होंने कहा कि मुझे मार के ही आपने ये तमाम चीज़ें करनी हैं, अदरवाइज़ नहीं हो सकता। उन्होंने कहा अपनी बीमार हालत और परेशानी के बावजूद मैं अल्लाह की मदद से इस मुसीबत का सामना करने के लिए साबित कदम हूँ और रोज़ाना मालियाती कारोबारी नुकसान बर्दाश्त कर रहा हूँ। और उसके बाद उन्होंने कहा कि पूरी तरह दीवार के साथ धकेला जा रहा है। अब फिर एक्सपोज कर रहे हैं, किन की तरफ इशारा कर रहे हैं, कौन उनको धकेल रहा है, ये तमाम चीज़ें अब आपके सामने।
ان کا لیکن کسی دباؤ کے ہتھ کنڈوں کے سامنے ہتھیار نہیں ڈالوں گا، یعنی کہ وہ ڈٹ گئے، وہ ڈٹے ہوئے عمران خان کے ساتھ اور اپنی جگہ کے اوپر موجود ہیں۔ اس کے بعد ناظرین کرام انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ اس مشکل دور میں عزت کے ساتھ میری رہنمائی کرے اور مدد کرے گا اور مجھے سرخرو کرے گا۔ ناظرین کرام ملک ریاض نے تو سیدھا جو انکار جو ہے وہ کر دیا ہے۔ دوسری بڑی خبر ناظرین کرام جو مولانا فضل الرحمان صاحب والا جن قابو کرنے کے لیے جو ہے وہ کوششیں کی جا رہی ہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب کو منانے کی کوشش کی جا رہی ہے، ان کو کون سی آفر کروائی گئی ہے کہ جناب آپ چپ کر کے بیٹھ جائیں اور جناب آپ جو اس وقت بغاوت کا آپ نے اعلان کیا ہوا اور اس وقت تمام چیزیں کر رہے ہیں۔ ناظرین کرام یہ خبر جس کی ہے اس کو کریڈٹ دینا چاہیے، یہ سینئر صحافی شاہد اسلم صاحب کی خبر ہے، اور آپ کو یاد ہوگا کہ جس دن جو ہے وہ سیکریٹریٹ توڑا گیا مرکزی دفتر پاکستان تحریک انصاف والوں کا، اس رات جو ہے وہ محسن نقوی اور مولانا فضل الرحمان صاحب کی ملاقات ہوئی اور یہ خبر فہد شہباز خان صاحب نے دی تھی۔ اس کے بعد ناظرین کرام شاہد اسلم صاحب نے یہ خبر دی، انہوں نے کہا حکومت نے محسن نقوی کے ذریعے مولانا فضل الرحمان کو منانے کے لیے چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی، یعنی کہ جو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین کی سربراہی دینے کی پیشکش کی ہے کہ جناب آپ یہ اچھا خاصا ایک عہدہ ہے چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی، تو آپ یہ چیئرمین بن جائیں اور آرام سے جو ہے وہ حکومت کا ساتھ دیں اور اسٹیبلشمنٹ کے خلاف آپ کو پتہ ہے اس وقت کھل کر کے بول رہے ہیں اور محسن نقوی صاحب کے ان کے بندے ہیں، تو آپ آرام سے بیٹھ جائیں۔ اس کے بعد ناظرین کرام جو چیزیں ایک بڑا اہم تبصرہ میں آپ کے سامنے رکھنا بھول گیا ملک ریاض کے حوالے سے، ہمارے صحافی بھائی ہیں خالد جمیل صاحب لاہور سے، آپ کو پتہ ہے کہ ان کو بھی گرفتار کیا گیا تھا، انہوں نے ملک ریاض کے حوالے سے جو تبصرہ کیا وہ سن لیں۔ انہوں نے کہا کہ القادر ٹرسٹ کیس ملک ریاض جیسا کاروباری انسان بھی اتنا خوف خدا رکھتا ہے کہ سیرت النبی کی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے لیے قائم یونیورسٹی کیس میں جھوٹی گواہی دینے کو تیار نہیں اور کہہ رہا ہے اوور مائی ڈیڈ باڈی، مگر جو خود کو زبردستی حاجی یا حافظ کہلواتے نہیں تھکتے وہ خدا کے حضور کس منہ سے پیش ہو۔ یہ بڑا زبردست تبصرہ تھا، میں نے وہ ذرا مس ہو گیا، یہ بہت ضروری تھا آپ کے سامنے رکھنا کیونکہ یہ اس کے اوپر جو انہوں نے ایک بڑا اچھا تبصرہ کیا ہے ان کے ٹویٹ کے اوپر۔ اب آتے ہیں ناظرین کرام جو ملاقات ہوئی ہے 40 منٹ کی ملاقات اڈیالہ جیل کے اندر، اور آج بروز اتوار جو ہے وہ یہ ملاقات ہوئی ہے۔ ناظرین کرام یہ ملاقات علی امین گنڈا پور اور عمران خان صاحب کے درمیان ہوئی ہے اڈیالہ جیل کے کانفرنس روم میں، اور یہ ملاقات 40 منٹ تک جاری رہی۔ اب اس ملاقات میں ناظرین کرام میں آپ کو اندر کی خبر جو بتاؤں وہ یہ ہے کہ ایک اہم پیغام جو ہے خان صاحب تک پہنچایا گیا، ان کو پیغام رسائی والا معاملہ چل رہا ہے۔ جیسے علی امین گنڈا پور نے کل بھی کہا کہ میری آرمی چیف سے 2 بار ملاقات ہوئی، ہماری بات چیت جو ہے وہ چل رہی ہے، اور اس سے پہلے بھی آپ کو پتا ہے کہ پیغام علی امین گنڈا پور صاحب لے کر کے گئے تھے، تو پھر پیغام پہنچایا گیا۔ اب پیغام کیا ہے وہ آپ کے سامنے ہی ہے، وہی چیزیں ہیں کہ جناب معاملات کو چلنے دیں، جانے دیں، آپ چپ کر کے بیٹھ جائیں، مینڈیٹ کی واپسی والا جو ہے وہ مطالبہ نہ کریں، 2 سال گورنمنٹ چلنے دیں۔ آپ کو یاد ہوگا رانا ثناء اللہ کا بھی بیان آیا کہ ہم مینڈیٹ ان کو واپس کر دیں، جیلوں سے ان کو نکال دیں، تو ہمارے پاس کیا بچے گا۔ تو ڈیفینیٹلی اگر عمران خان صاحب نے، کیونکہ اس وقت آپ کو یاد ہوگا کہ ہمارے ایک صحافی بھائی، اب نام میرے ذہن سے نکل گیا، وہ بڑا زبردست تجزیہ کر رہے تھے کہ اس وقت خبر بلکہ دے رہے تھے کہ عمران خان حکومت نہیں اقتدار چاہتے ہیں، تو اگر عمران خان صاحب وہی مینڈیٹ واپس لے کر کے اقتدار لے لیا تو پھر ان سب کے پلے کیا بچے گا جو اس وقت نمونے پورے کے پورے سسٹم کے اوپر حاوی ہیں۔ تو یہ ایک اہم پیغام رسائی ہوئی ہے آج کے ہم کے دن۔ لیکن رپورٹ کیا ہو رہا ہے وہ یہ ہوا کہ جناب کل جو اجلاس ہوا SIFC کا، اس کے بارے میں آگاہ کیا گیا، جو بجٹ پیش کیا جا رہا ہے KP کے اندر، اس حوالے سے بریفنگ دی اور ملکی اور سیاسی صورتحال کے بارے میں جو ہے وہ بات چیت ہوئی، اور اس کے بعد علی امین گنڈا پور واپس چلے گئے، لیکن اس میں بہت اہم چیزیں ڈسکس کی گئی ہیں۔ ناظرین ہم یہ اب تک کہ ہم اپڈیٹ سے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔